कर्नाटका हाई कोर्ट का फैसला, सरकती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता आहिस्ता। हिजाब को लेकर कर्नाटका हाई कोर्ट का फैसला आ गया और हमें एक गर्मा गर्म मौजू गुफ्तगू के लिए मिल गया है। मैं सामाइन को आमतौर से और हमारे ग्रामी कदर उलमा इकराम को ख़ास तौर से तस्वीर का एक और रुख बताना चाहूँगा, अगरचे कि इस रुख पर इतना ज़्यादा पर्दा नहीं है। बक़ौल शायर, सरकती जाए है सर से नकाब आहिस्ता आहिस्ता। मेरी पैदाइश 1962 की है। 70-75 तक हमारा आम मुशाहिदा था कि बुर्का और नकाब गरीब मुस्लिम तबका अपनी शिनाख्त और अपनी गुर्बत छुपाने के लिए पहना करता था। मिडिल क्लास और अमीर तबका इस पहनावे से बहुत दूर था। 80 के दहाके से सऊदी अरब और दुबई और दीगर जो ममालिक थे गल्फ़ के, वहाँ पर कसरत से लोगों का आना जाना शुरू हुआ, तो एक तरफ हमारी माशी हालत बहुत बेहतर होने लगी, तो हमारे ख़वातीन में बिलउमूम जो एहसास कमतरी का शिकार था वो बिल्कुल ख़त्म होना शुरू हुआ। दूसरी तरफ सऊदी माशरत और इस्लामी तालीमात से भी काफ़ी कुछ हद तक आगाही बढ़ने लगी। इसका नतीजा ये हुआ कि अब वो बुरखे जो पहले गुर्बत और अपने लिबास और अपनी पहचान को छुपाने के लिए इस्तेमाल होते थे, अब हमारी आइडेंटिटी बनने लगे। खूबसूरत बुरखे मार्केट में आने लगे, उसको डिज़ाइन से मुख्तलिफ़ किस्म के चमकियाँ और बहुत से नगीने वगैरह, मतलब कीमती बुरखे सामने आने लगे। लोग बुरखों को पहनने लगे अपनी आइडेंटिटी के तौर पे। तो पहले वो बुरखा जो आइडेंटिटी छुपाने के लिए पहना जाता था, अब वही बुरखा आइडेंटिटी की अलामत बन गया। और सच तो ये है कि अगर हम सूरह अहज़ाब की आयत पढ़ें तो उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने 59 नंबर की आयत में कहा है कि या अय्युहन नबिय्यु कुल ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना। ये तो इंस्ट्रक्शन है कि ए नबी अपनी अज़वाज से, अपनी बेटियों से और मोमिनीन की औरतों से कह दो कि अपने ऊपर चादर डाल लें। लेकिन इसके पीछे मसलियत क्या है उसका जिक्र ये फरमाया, ज़ालिका अदना अन युरफना फला युज़ैना, यानी कि ये इसलिए है कि वो बुरखा या जो चादर सरों पर डालने की हिदायत दी जा रही है वो आपकी शिनाख्त का बायस बने, ना कि आपकी आइडेंटिटी को छुपाने का। ये जो चादर का सर पे डालना है ये आपकी आइडेंटिटी को रिवील करना है। हु यू आर, आप कौन हैं, आपकी पहचान हो, ये इसका मेन मकसद था। और दूसरा बड़ा मकसद आइडेंटिटी के आगे जो था वो ये था कि आपको, औरतों को कोई ईज़ा ना दे। तो शिनाख्त और हिफाजत, ये दो मसलियतें हैं हिजाब के पीछे। और अगर ये दोनों मसलियतें किसी भी तालीमी इदारे में बखूबी तौर पर पूरी होती हैं, ख़त्ते नज़र इसके कि कोई मुकम्मिल नक़ाब पहनता है या नहीं पहनता, तो मेरे ख़्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये तो तस्वीर का एक रुख था। अब मैं आपके सामने तस्वीर का दूसरा रुख पेश करना चाहूँगा। आज से एग्जैक्टली 2 रोज़ पहले मैं एक होटल में, शहर की एक मारूफ होटल है, रेस्टोरेंट है, जहाँ पे लंच के लिए अपनी अहलिया के साथ गया। मेरी सामने की टेबल पे एक नौजवान लड़का बैठा हुआ था, उसके सामने एक लड़की बैठी हुई थी और उसके दाएं जाएं भी एक और लड़की, मतलब एक नौजवान लड़का 2 लड़कियों के साथ बैठा हुआ था और कुछ इस तरह लंच में मसरूफ़ था कि वो अपने हाथों से बड़े प्यार से एक लड़की को अपने हाथों से निवाला खिला रहा था और जो दूसरी लड़की थी वो वक्फे वक्फे से इस नौजवान लड़के को चेहरे पर बोसा दे रही थी, खा भी रही थी। इन तीनों ने अपना लंच ख़त्म किया और उसके बाद ये लड़कियों ने और लड़के ने वहाँ से रवानगी अख्तियार की, इस हालत में कि लड़कियां मुकम्मल तौर से हिजाब के अंदर थी, नक़ाब पहनी हुई थी, यहाँ तक कि उनकी आंखों के सिवा कुछ नज़र नहीं आ रहा था। हो सकता है ये लड़कियां उस नौजवान की बीवियां हों, हो सकता है बहनें हों, हम ख़त्ई तौर पे कुछ नहीं कह सकते। लेकिन ये नज़ारे हैदराबाद की होटलों, हैदराबाद के पार्क्स, हैदराबाद की सिनेमा घरों में आम हैं।
تو یہ تو بات میں صرف حیدرآباد کی کہہ رہا ہوں. اگر میں مسلم ممالک کی بات کروں تو پھر میری زبان پر یہ مصرع بے اختیار آ رہا ہے کہ بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی. تو اے دانشوران ہند، اے علماء اکرام، اے ہمارے انٹلیکچوئلز، آپ کس نقاب اور حجاب کی لڑائی لڑ رہے ہیں؟ پہلے اپنے گھر کی تو خبر لیجئے. اس وقت کچھ تذکرہ سکھوں کے بارے میں بھی کرنا نامناسب نہیں ہوگا. سکھوں کے مذہب کے 5 بنیادی شعار ہیں. ایک ہے کیش یعنی بال، دوسرا ہے کنگھا، تیسرا ہے کچھا، چوتھا ہے کٹار اور 5واں ہے کڑا. یہ 5 کی حیثیت سکھ مذہب میں ایسی ہی ہے جیسے اسلام میں کلمہ، روزہ، نماز، زکوٰۃ اور حج کی ہے. تو پگڑی جو پہنتے ہیں سکھ حضرات، وہ اپنے کیش یعنی بالوں کو چھپانے کے لیے پہنتے ہیں. مطلب ان کے بال بڑے ہو جاتے ہیں اور بڑے بالوں کو وہ باندھ دیتے ہیں، اس کے بعد میں اس کو چھپاتے ہیں. جبکہ خواتین، اگرچہ کہ بال ان کے نزدیک بھی وہی اہمیت رکھتے ہیں جو مرد کے، لیکن خواتین کو جو چوٹی وغیرہ عام طور سے وہ ڈالتے ہیں اس میں ٹھیک سے رہتے ہیں. سکھ حضرات وہ پگڑی کا اصل پرپس پگڑی نہیں ہے، بلکہ پگڑی کے پیچھے وہ جو کیش ہیں ان کے، جو ادھر ادھر لٹک جاتے ہیں، جو آپ کی روزمرہ زندگی میں کام کرنے میں پریکٹیکلٹی میں افیکٹ کرتے ہیں، اس کو چھپانے کے لیے پگڑی پہنتے ہیں وہ لوگ. ادروائز پگڑی بے شک ایک پگڑی سکھوں کا ایک شعار بھی ہے، لیکن وہ مذہب کے درجے میں نہیں آتا، بلکہ وہ کیش جو ہے اس کو چھپانے کے لیے پہنا جاتا ہے. اس کی مصلیت سے سب لوگ واقف ہیں. یہ حال اسلام کا نہیں ہے. اسلام کے اندر معاملہ یہ ہے کہ ایک گروہ وہ ہے جو فل نقاب کا قائل ہے، ایک گروہ وہ ہے جو چہرے کو بتانے کا قائل ہے، اور ایک گروہ وہ ہے جو ان دونوں کا قائل نہیں ہے. تو میرا اختتامی طور پہ میں ہمارے علماء اکرام سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ایک طرف تو آپ نے دنیاوی تعلیم کو قطعی حرام قرار دیا تھا ایک وقت میں. تو میرا کہنا یہ ہے کہ اگر تعلیمی بنیادی طور پہ حرام ہے تو اس کے حصول کے لیے نقاب کے واسطے کیا جھگڑا کرنا ہے آپ کو؟ پہلے حرام اکبر کو ختم کیجئے. پہلے یہ بات طے کیجئے کہ دنیاوی تعلیم حرام نہیں ہے. ورنہ تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے جو بانی ہیں ان کے اوپر کفر کے فتوے لگ چکے ہیں. اور دوسری بات میں جو ہائی کورٹ سے بھی کہنا چاہوں گا، وہ یہ کہنا چاہوں گا کہ لباس پر پابندی نہیں کرنی چاہیے. یہ انفرادی آزادی کا موضوع رہنا چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ کچھ انسٹیٹیوشنز کا اپنا انٹرنل پالیسیز ہیں، رولز ہیں، ریگولیشنز ہیں. اگر یہ انٹرنل پالیسی، رولز اور ریگولیشن ایڈمیشن کے ٹائم پر واضح کر دیے جائیں اور کوئی اپنی مرضی سے ان رولز کو ایکسیپٹ کرتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس کی پابندی کرنا چاہیے. لیکن یہ رول بعد میں انٹروڈیوس کیے جائیں تو تھوڑا سا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے. اس کو مصلیحت سے بھی ختم کیا جا سکتا ہے. بہرحال یہ کسی کا انسٹیٹیوشن ہے، کوئی لا چینج کیا جا سکتا ہے انٹرنلی. تو اگر کسی اسکول نے، کسی تعلیمی ادارے نے لباس کے اندر سے صرف نقاب یا حجاب کے اوپر پابندی کو ختم کیا اور ایک یونیفارم بنایا کہ سب کے سب یہ ہیں، اور ہماری جو مین مصلحت حجاب کو لے کر ہے، شناخت، اور اس سے بڑی جو شناخت کے لیے جو مصلحت ہے وہ ہے حفاظت، اگر یہ پوری ہو رہی ہے تو میرے خیال میں یہ اتنا زیادہ بڑا ایشو نہیں ہے جتنا بڑا ایشو ہم اس کو بنا رہے ہیں. تو اس کو ہم حد سے گزرنا نہیں چاہیے. یہ چند معروضات کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو اس موضوع پہ ختم کرتا ہوں. السلام علیکم، شکریہ.